मालेगांव शहर में गुज़िश्ता जुमा के रोज़ एक गेट का इफ्तिताह के मौके के ऊपर एक तकरीर करते हुए कुछ बातें सामने आई और उसके ऊपर मालेगांव शहर जो है बात को खत्म करने की बजाय सोशल मीडिया, जो कि ये मामला मुफ्तियान का, उलमाए कराम का था, लेकिन कुछ सोशल मीडिया के लोग होटल पर बैठकर और इस तरीके की बातें शरीयत की, आप सल्लल्लाहु की और शरीयत का मजाक उड़ाया जा रहा है। व्हाट्सएप के जरिए मैं उन नौजवानों को गुजारिश कर रहा हूं कि ये मसला आप लोगों का नहीं है, ये मसला जो है उलमाए कराम और मुफ्तियान का है। वो बैठ करके इसमें राय मशवरा कर सकते हैं। हम इस तरीके की बातें कर रहे हैं व्हाट्सएप के जरिए कि दिल में उसको लोग भी बुरा मान रहे हैं, और ऐसी ऐसी बातें आपकी व्हाट्सएप के जरिए जा, इसका क्या मायने निकालना चाहिए। आज फलस्तीन का मामला है, आज शाम का मामला है। हम किधर हैं, हमारी सोच किधर है। हमें अशरफुल मखलूकात बना करके भेजा गया और हम क्या कर रहे हैं, बड़े गौर और फिक्र की बात है। और ऐसे हालात के अंदर सबको पता है कि हालात किधर जा रहे हैं और हालात क्या है। उसके बाद भी मुनाजरा करना, ये वक्त की जरूरत नहीं है। पहले भी मुनाजरे बहुत किए गए, आज भी मुनाजरे हो गए, कल भी हो गए। इससे उम्मत को क्या फायदा, उम्मत को क्या फायदा, मजहब इस्लाम को क्या फायदा, ये बड़े सोचने की बात है। और ये मामला हमारा अपना था, इसको मैं बैठ करके हल करने की जरूरत थी। मैं मुबारकबाद देता हूं यहां के एडिशनल एसपी निखिल भारती साहब को कि उन्होंने इसको मसला शहर का समझा और शहर का मसला समझ करके वो खुद दोनों जमातों के पास गए और सालसी का काम कर रहे हैं। इसलिए मैं उनको मुबारकबाद दूंगा। ये काम तो हमारा अपना था। हम कहां हैं, नौजवानों की कहां सोच को हम पहुंचा रहे हैं, हम शहर की सोच को कहां पहुंचा रहे हैं। आज मालेगांव से उठने वाली आवाज जो है इनकलाब कहलाती है। और ये हमारा जो मामला है ये पूरी दुनिया में बताया जाएगा, पूरे देश में हमारे बताया जाएगा। इसमें नाम किसका खराब होगा, ये सोचने की बात है, बहुत सोचने की बात है। इसलिए मैं चाहूंगा कि हम जो है हमारी सफों में इत्तेहाद पैदा करें और हमारी सफों में ऐसा इत्तेहाद पैदा करें कि पूरा शहर ही नहीं, पूरे देश के अंदर उसकी मिसाल कायम हो। और बड़ा दिल दुखता है जब ऐसी बातें होती है व्हाट्सएप के ऊपर आए दिन, और इसको सियासी फायदा मिलने या पहुंचाने के लिए जो भी लोग मुनाफिक
بند رہے اس کے اندر. میں ان سے چاہوں گا کہ باز آ جائے, اللہ سے ڈرے. ایک اللہ کو ماننے والے ہیں, ایک نبی کو ماننے والے لوگ ہیں, اور اس کے بعد بھی یہ اس طریقے کی حالت بڑی تشویشناک ہے. اس سے معاشرہ کیا سبق لے گا, اس سے ہمارا وطن کیا سبق حاصل کرے گا, یہ سوچنے کی بات ہے. اور ہماری وجہ سے شہر کا امن جو ہے وہ خراب نہ ہو, ہماری وجہ سے کوئی قانونی باتیں اس کے اندر نہ ہو. اس لیے سمجھداری کا مظاہرہ یہاں پر ہونا چاہیے, اور نوجوانوں سے, دونوں جماعت کے علماء کرام سے ہم یہ گزارش کر رہے ہیں کہ مل بیٹھ کر کے مسئلے کا حل نکالے, مسجدوں میں بیٹھ کر کے نکالے, نہ ہی واٹس ایپ کے ذریعے, الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے اس کو اجاگر کرے. ایسی ہم آپ سے درخواست کر رہے ہیں, اور ہماری صفوں میں امن رہے, ہماری صفوں میں اتحاد رہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے تعلقات سب ایک دوسرے سے منسلک ہیں, اور ایک دوسرے سے رشتے داریاں ہیں, ایک دوسرے سے دوستی ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم کلمہ گو ہیں. اس لیے ہمارے برادران وطن کو بھی یہ موقع ہم نہ دے کہ ہم جو ہے امن کی طرف نہیں ہیں, ہم شہر کی اچھائی کی طرف نہیں ہیں. اس لیے ہم تھوڑا سا ہماری صفوں میں بیداری لائے, اتحاد پیدا کرے. اور نوجوانوں کو معذرت کے ساتھ میں یہ بات بول رہا ہوں, سبھی کو یہ معذرت کے ساتھ, اگر آپ کو دلی تکلیف میرے بیان سے ہوگی تو میں معذرت خواہ ہوں کہ آپ لوگ اس کو میڈیا کے ذریعے, الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے, واٹس ایپ کے ذریعے اس کو نہ اچھالے. اور نوجوانوں سے گزارش ہے کہ یہ مسجد کا میٹر ہے, مسجد میں بیٹھ کر کے اس کو حل کرے, نہ ہی واٹس ایپ کے اوپر حل کرے, نہ ہی الیکٹرانک میڈیا پہ حل کرے, اور نہ ہی آپس کے اندر نہ اتفاقی جیسی باتیں کریں. گالی گلوچ تک کے واٹس ایپ کے اوپر ہو رہی ہے, بڑے شرم کی بات ہے. اللہ مجھے اور آپ کو توفیق دے, ہدایت دے. اور پھر سے ایک بار میں ایڈیشنل ایس پی صاحب کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے پہل کیا, اور دونوں کے درمیان مصالحت پسندی کی بات کرے. اللہ تعالیٰ دونوں جماعتوں کو اتحاد, اتفاق اور اس مسئلے کو آپس میں بیٹھ کر کے حل کرنے کی ہدایت دیں. آمین ثم آمین. اور میری بات بری لگی ہوگی تو معذرت خواہ.